बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मैं अभी मौजूदा मेरी जो पोजीशन है, मैं डीआईजी मीरपुर ख़ास हूँ। मैंने 1999 में सीएसएस दिया है और 2001 में मैंने पुलिस सर्विस ज्वाइन की, जो मेरी फ़र्स्ट चॉइस थी। सीएसएस की जो मेरी जर्नी है, उसके लिए मैं आपको बताता चलूँ कि मेरी जर्नी एक नॉर्मल जर्नी नहीं है। उसमें बहुत फ्लक्चुएशंस, अप्स एंड डाउन्स और बहुत उसमें टम्बल्स भी मुझे फ़ेस करने पड़े, फेल्यूर्स को भी मुझे फ़ेस करना पड़ा और मुझे अपने सर्कमस्टेंसेस से भी एक स्ट्रगल करनी पड़ी। और एक मुझे कभी कभी ये फ़ील होता है कि मैं जो भी सीएसएस में मेरी कामयाबी थी और वो इतनी अच्छी कामयाबी हुई मुझे कि मैंने ओपन मेरिट की पुलिस ली, तो उससे मुझे ये लगा कि इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है, मुझे किसी की दुआ ने ये उसका नतीजा है। और प्लस मेरे लिए एक ये मिरेकल था इन ए सेंस कि मैंने इतनी अच्छी लेवल पे सीएसएस करने का और इतनी कामयाबी पाने का कभी सोचा भी नहीं था, ना कभी मैंने इसका मेरे जहन में आया कि मैं बस ये सोचता था किसी तरह से निकल जाऊँ। लेकिन अगर मैं देखूँ तो मेरी जब उस दम सीएसएस के टाइम पे मेरी तालीम भी, मैं बीए प्राइवेट था और मैंने 5वीं क्लास तक और 10वीं क्लास तक, बल्कि बीए तक गवर्नमेंट स्कूल्स में मैंने पढ़ाई की और मैं कभी भी किसी प्राइवेट स्कूल में नहीं गया, नंबर 1। नंबर 2, एक मेरा ताल्लुक़ रूरल एरिया से है। मैंने शहरों में भी रहना तब शुरू किया जब मैंने सीएसएस की तैयारी की हैदराबाद में। इससे पहले मतलब अगर एकेडमिक बैकग्राउंड अगर आप देखें तो अगर आप एक कंट्रीब्यूटिव फैक्टर समझते हैं तो उसको मेरे केस में वो ज़ीरो है, क्योंकि मेरा एकेडमिक बैकग्राउंड बहुत ही हम्बल था और बीए भी मैंने प्राइवेट किया था। लेकिन एक चीज़ है जो मैं आज के नौजवानों को बताना चाहता हूँ। जो लोग ये समझते हैं कि किस्मत है और सिफारिश है, सिफारिश के बगैर काम नहीं होता, ये बिल्कुल ही एक मिसकॉन्सेप्शन है जो काफ़ी उन लोगों ने बनाया हुआ है जो लोग किसी भी वजह से इस प्रोसेस में या तो फेल हुए या और रिजेक्ट हो गए, वो अपना मार्क मेक नहीं कर सके और कामयाबी नहीं पा सके। बाकी हकीकत में इसमें कोई भी सदाकत नहीं है, क्योंकि अगर ये होता तो मैं तो समझता हूँ मैं तो यहाँ ना होता आपके सामने और इस पोजीशन पे तो कभी भी ना होता। जब मैं एसपी बना तो काफ़ी हमारे दोस्त, अब जो रिश्तेदार हैं, वो ये कहते थे बन तो गया में लेकिन इसको पोस्टिंग नहीं मिलेगी, क्योंकि पोस्टिंग बड़े लोगों को मिलती है जिनकी सिफारिश होती है। वाकई मेरा तो फैमिली में भी कोई ऐसा बंदा नहीं था जो मेरी सिफारिश करे और मुझे पोस्टिंग मिले। लेकिन मैं आज तक मेरा ये बिलीफ दिन ब दिन मजबूत होता गया कि मैंने सिर्फ वो किया कि जो मेरे बस में था और मैं वही कर सकता था, इससे ज़्यादा नहीं कर सकता था। मैंने वो सारी चीज़ें की जो मैं ये समझूं कि कल अगर मैं फ़ेल भी हो जाऊं तो मुझे ये रिग्रेट ना हो कि मैं ये करता तो ये हो जाता, ये करता तो ये हो जाता। इसके बावजूद कि मेरे हालात बहुत मुश्किल थे, मेरे फाइनेंशियल कंडीशन बहुत मुश्किल थे, मैं किताबें भी नहीं ले सकता था और उसके लिए भी मुझे उर्दू बाज़ार में या रेडी पे जाके सस्ती पुरानी किताब जो बिल्कुल थोक के हिसाब में था, मेडिकल की किताबें पुरानी सस्ती मिलती थी, मैं वो लेके और साइंस की तैयारी करता था। इसी तरीके से उस टाइम पे 99 में जब हमने सीएसएस दिया था, गूगल इंटरनेट इतना नहीं था, इतना कॉमन नहीं था, वो सोर्स भी मेरा नहीं था जो आजकल आप लोग नौजवान यूज़ करते हो। आजकल तो चैट जीपीटी का दौर आ गया है, हर चीज़ आपको रेडीमेड मिल जाती है। उस टाइम कोई चीज़ रेडीमेड नहीं मिलती थी। हर एक टॉपिक को बनाने में, हर एक चीज़ को समझने में आपको बहुत ही पापड़ बेलने पड़ते थे, ढूंढना पड़ता था कहाँ से आपको पढ़ना है, लाइब्रेरीज़ में जाना पड़ता था, अखबारों को सारों को आप लोग खंगालते थे, उसके बाद जाके आपको कुछ बातें समझ आती थी। तो इस सारे प्रोसेस में बस मेरा ये ईमान था कि मैं अपनी तरफ से किसी चीज़ में कोई कसर ना छोड़ूं कि मुझे कल रिग्रेट हो। और मैंने
کوشش کی، جو میرے حالات تھے میں نے کسر کوئی نہیں چھوڑی. باقی کرم اللہ کرتا ہے، اور اللہ آپ لوگوں پہ بھی جو محنت کر رہے ہو انشاءاللہ کرم کرے گا. لیکن یہ اپنی محنت میں آپ سچے ہوں، سچائی کے ساتھ زندگی کا ایک ڈیسیشن لیں کہ آپ کو کیا بننا ہے. اور مجھے تو یہی تھا، CSS میں نے کی اس لیے تھا کہ میں پولیس میں ASP بنوں، اور وہ اللہ کے کرم سے میں بن گیا. لیکن یہ نہیں ہے کہ میری ایسی سمپل سی اسٹوری ہے. اس میں نے بہت سی جابس کے لیے اپلائی کیا، مجھے کوئی جاب نہ ملی، حتیٰ کہ مجھے سپاہی کی نوکری بھی نہیں ملی. لیکن میں نے اپلائی بھی کیا، کوشش بھی کی. لیکن پھر میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ کیونکہ میری کوئی سفارش بھی نہیں ہے، میرے پاس پیسے بھی نہیں ہیں، تو مجھے اور کچھ نہیں ہوگا. اگر ہوگا تو میری قسمت تب کام کرے گی جب میں کچھ خود کروں گا اور سیریس لوں گا لائف کو، اپنے گولز کو سیریس لوں گا. پھر میں نے یہ گول سیٹ کیا، اس پہ پوری جان لگائی، اور اللہ تعالیٰ نے میری مدد کی اور مجھے حیران کن نتیجے ملے. اصل میں CSS میں جو میرا انسپائریشن تھا وہ پولیس اس لیے تھا کہ ایک دفعہ میں سپاہی بننے کے لیے ایک DIG صاحب کے دفتر میں گیا حیدرآباد میں. میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ DIG صاحب بہت اچھے آدمی ہیں، ابھی ریٹائر ہو گئے ہیں IG ہو کے. تو ان کے پاس جب میں گیا تو کسی کی سفارش لے کے گیا، کوئی لیٹر لے کے گیا کہ مجھے سپاہی بھرتی کریں. تو انہوں نے کہا کہ آپ تھرو پراپر چینل اپلائی کریں، اور جب ایڈورٹیز آپ کی ہیلپ ہوگا. لیکن میں جب باہر نکلا مجھے پتہ نہیں کیوں فیل ہوا جیسے آج بھی میرے پاس لوگ آتے ہیں، کچھ لوگ آتے ہیں کاغذات لے آتے ہیں کہ ہمیں سپاہی بھرتی کرو، لیکن ہم ان کو ایکسکیوز دیتے ہیں کہ آپ تھرو پراپر چینل آئیں. وہی کام کرتے ہیں. آج کل تھوڑا مشکل بھی ہو گیا ہے اس زمانے کے حساب سے. یہ کوئی ہوگا میرے خیال میں 1990 کا ٹائم جب یہ میں گیا تھا، یا 89 ہوگا، آئی ڈونٹ ریممبر دا ایگزیکٹ ڈیٹ. تو پھر اس کے دفتر سے میں نکلا تو بس میں نے دل میں اللہ تعالیٰ کو کہا کہ اللہ تو چاہے تو میں DIG بھی بن سکتا ہوں، اور آج کے بعد میں سپاہی کی نوکری یا کسی بھی چھوٹی نوکری کے لیے دفتروں میں دھکے نہیں کھاؤں گا. اب میں جا کے اپنی انگلش امپروو کروں گا، اس کے بعد کتابیں لوں گا اور CSS کروں گا، اور یہاں ایک نہ ایک دن DIG بنوں گا، اور اسی دفتر میں DIG بن کے آؤں گا. بس میرے ذہن میں یہ آیا اور میری آنکھوں سے پانی بہنے لگا. بہت فرسٹریشن تھی، ڈس اپائنٹمنٹ تھی. تو بس وقت گزرتا گیا. اس کے ایگزیکٹ 10 سال بعد میں ASP بن گیا. اور جب میں DIG صاحب کے پاس گیا تھا میری ہارڈلی 18 سال عمر بھی ابھی نہیں ہوئی تھی، تھوڑے دن رہتے تھے. تو بہرحال اللہ نے کرم کیا، اور پھر میں نے CSS کی کوشش کی، اور CSS میں پہلی اٹیمپٹ میں فیل ہو گیا. دوسری اٹیمپٹ میں مجھے انفارمیشن ڈپارٹمنٹ ملا، اور تیسری اٹیمپٹ میں مجھے پولیس ملا، اور اوپن میرٹ کا پولیس ملا، اور آج آپ کے سامنے